السلام علیکم. آ گئے ہم عیدگاہ اجتماع میں آپ سب کے لیے. واجد صاحب ساتھ ہیں ہمارے. عیدگاہ اجتماع یہ دیکھیے آپ ماشاءاللہ عیدگاہ کی رونق ہر طرف. رات کا منظر ہفتے والے دن کھلونے بچوں کے لیے کپڑے بھی بک رہے ہیں اور اندر اجتماع چل رہا ہے. یہ دیکھیے زوم کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. ہے کہیں کچھ ہے سب بک رہا ہے ماشاءاللہ لیکن پبلک نہیں ہے. اور اندر کی جانب پبلک بھی ہے. پبلک بھی دکھائیں گے آپ کو. عیدگاہ جیسے جیسے ہم عیدگاہ کی جانب بڑھ رہا ہے ماشاءاللہ رونق بڑھتی جا رہی ہے. کوئی رونق نہیں ہے موبائل کے جیسے. یہ دیکھیے آپ بازار بینر لگایا گیا ہے استقبال کا بینر ہے. شاہی عیدگاہ خیر مقدم کیا جا رہا ہے عیدگاہ میں. آجا واجد صاحب ویو دیکھو. واجد صاحب اس سے کیسے دکھ رہا ہے دیکھو. تھری 360. یہ لو جی بھائی حلوے کی دکان ہے عیدگاہ میں. اجتماع ہی ہے پورا ہمارا عیدگاہ کا. حلوہ ہی حلوہ حلوہ ہی حلوہ. یہ دیکھو شاہی حلوہ اسپیشل واجد صاحب کا فیوریٹ. واجد صاحب کا فیوریٹ. لو جی لو عیدگاہ کی رونق. واجد صاحب کھاؤ گے واجد صاحب حلوہ؟ چلو ابھی کھائیں گے. بھائی بڑے عالمی اجتماع میں آپ کا استقبال. اجتماع کی بھی تو گالی نہیں تمہیں اچھا تھوڑی ویڈیو بنانا نالی میں رکھا. تو ایک جانور کے ساتھ کٹی کھانے سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہے. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو دعا کہہ کر سارا مال طلقاء پر مشرکین پر خرچ کیا تھا حنین میں. وہ یہ کہہ کر کیا تھا کہ یہ کٹی ہے اور بھوسا ہے جو ان کو کھلایا جانا. تمہاری لیے ہے تمہاری لیے ہے. تم آخرت کے لیے ہو. دنیا ان کے لیے ہے تم آخرت کے لیے ہو. تمہارے لیے دنیا نہیں ہے ان کے لیے آخرت نہیں ہے. یہ فیصلہ ہے اسلام کا. بات منظور نہیں ہمیں اس کی حیات منظور ہے. اللہ کے نبی کی بات ہمیں اس کی حیات اللہ کی وحدت کی وجہ سے ہوگی. اور پہلا جو قتل ہوا ہے دنیا میں انسان کا وہ حسد کی وجہ سے. وہ بھی واہ ہے بتا دونوں میں سلائی ہے. 100 کا 4 کر دیا 100 کا 4 کر دیا 60 والا مال 100 کا 4.
100 का 5 तो हुआ। ये भाई दे रहा है 100 का 4, खरीदो। वही तो हाँ है कि नाउजुबिल्लाह करे आ रही है। इन दोनों की तलाश कोशिश अलग अलग होगी। ये सिर्फ वो है ना, उसमें है ना, उसमें जो बाहर ये लगाए गए ना, ये नहीं लगता बाहर है। मशवरे में फैसला ये हुआ मुझे पता कि है रात का इंतजार किया जाए और रात को एक जमात भेजी जाए, ये बड़ा ही हथियार है। देकर इस पूरे कबीले को कत्ल करके खत्म कर भाई ये कह सकते हैं पब्लिक कम है, क्योंकि बाहर से आने नहीं दे रहे ज़्यादा किसी को। बदगुमानी का नतीजा देखिए आप। अल्लाह की क्या मुश्किल हो रहा है। भाई ये कह सकते हैं आलिमी हो या जाहिली हो, हमें क्या, हमें तो इज्तिमा में आते हैं हम तो। जो सबसे बुनियादी सबब नहीं कह रहा हूँ मैं, शर्त कह रहा हूँ, बुनियादी शर्त वो दावत की जरूरत है। अल्लाह ने साफ कर दिया कुरान में, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह के दीन के मददगार हो तो अल्लाह तुम्हारे मददगार है और अल्लाह तुम्हारे कदमों के दीन पर जमाने वाले हैं। इसलिए अगर गौर किया जाए सीरत में तो गैबी नुसरतें वो सबसे ज्यादा जो नाजिल हुई है वो इनफरादी दावत पर गैबी नुसरतें नाजिल हुई। ये जूता कहाँ से लाया था? तेरा तो भाई लाया था, भाई स्पार्क का। सफर में थे, भाई ला एक शख्स को गुजरते हुए देखा आपने, मैं कहा कभी आता है, कभी मैं जाता हूँ तो मैं अपने घर जा रहा हूँ। आसानी हो जाती है। फरमाया कि इस बात की गवाही दोगे कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह एक है। उसने कहा इससे गवाह कौन है? फरमाया इस वादी के किनारे जो दरख्त खड़ा हुआ है, ये दरख्त गवाही देगा कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। यह है गैबी नुसरत, यह है गैबी मदद। वहां से वो दरख्त चलकर आया और उसने आकर 3 मरतबा गवाही दी, बेशक आप अल्लाह एक है और आप अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह एक है, आप अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह एक है, आप अल्लाह के रसूल हैं। 3 मरतबा दरख्त ने गवाही दी है। यह गैबी नुसरत इस इब्राही दावत के साथ, गैबी नुसरत इब्राही दावत के साथ। और यही वजह है कि मुसलमान के दीन में जब भी कोई रुकावट पेश आई, जो कोई मुकाबिल आया, अल्लाह ताला ने साहब इकराम को जो मदद की है वो इस दावत अल्लाह की मेहनत और इफराज दावत पर बदले जमाने में मुसलमान अपने दीन पर चलने में मगलूब है और दीन पर चलने से मजबूर है और अपने आप को कहता है कि मैं माजूर हूँ। हम तो चाहते थे कि दीन पर चले, मगर कानून ये कहता है, हालात ये कहते हैं। हम अर्ज करते हैं आपसे, इस कानून का मुकाबला आप नहीं कर सकते दावत अल्लाह के बगैर। ये तो खुदा की कसम अगर कहता हूँ, अगर मुसलमान दावत छोड़ दे तो मुसलमान को झुकना पड़ेगा बातिल के सामने। अगर मुसलमान दावत छोड़ देगा, अल्लाह की कसम इसको झुकना पड़ेगा बातिल के सामने। इसलिए कि कुरान हदीस के गवाह हैं कि गैबी मदद अल्लाह ताला की होगी नहीं आपके साथ जब तक आप दावत अल्लाह पर मुज्तमा ना हो। यह कुरान का फैसला। आप समझते हैं तबलीग सिर्फ दीन सीखने का मदरसा है वक्ती। मैं कहता हूँ नहीं, अपने दीन की तरफ से दिफा की सबसे बड़ी ताकत दावत है, सबसे बड़ी ताकत है। आप चाहे सारी समाजी ताकतें जमा कर लें, दावत अल्लाह से बढ़कर मोमिन के पास कोई दिफाई ताकत नहीं है। आप कुरान पढ़िए, आपको पता चलेगा। आप तो समझ के पढ़ते नहीं ना कुरान। आपके दिमाग में तो शैतान ने ये धोखा और ये वसवसा डाल दिया कि ये गुलू है। आपने कुरान कभी गौर से पढ़ा नहीं है। आप कुरान पढ़िए, आपको पता चलेगा। तो कुरान ने शर्त लगाई है, अगर तुम अल्लाह के दीन की दावत पर कायम रहोगे तो अल्लाह तुम्हें नीमत साबित कदम रखेंगे। ये वाक़या अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काम कर रहे हैं रूम में, जमात वहाँ काम कर रहे हैं। पता चला बादशाह को कि इस जमात में सहाबी हैं। उसने कहा कि इनसे कि नसरानी हो जाए। नसरानी नहीं हो जाओ, नसरानी। जो शख्स अपनी की दावत पर कायम होता है
وہ دوسرے کی دعوت کو قبول نہیں کرتا. میں تو بہت آسان مثال لے کر کیا کرتا ہوں. آپ اپنے گھر میں اپنے محلے کے لوگوں کی دعوت کر لیجئے, ولیمے کی, عقیقے کی دعوت کر لیجئے. آپ کسی ایک آدمی کو, اپنے پڑوسی کو, دوست کو اپنے گھر میں کھانے کے لیے بلا لیجئے. اگر اس وقت کوئی اور آ جائے آپ کے پاس, آپ کو اپنے گھر لے جانا چاہے کہ آپ میرے گھر دعوت کے لیے چلیں, تاکہ میرے گھر مہمان آئے ہوئے, میں نہیں آ سکتا. ایسا ہی ہے نا, میں نہیں آ سکتا جناب, میرے گھر مہمان آیا ہوا ہے, میں نہیں آ سکتا. آپ سوچیں تو صحیح, اگر آپ کھانے کی دعوت پر ایک دن ایک فرد کو اپنے یہاں بلا لیں, آپ اس دن کسی اور کی دعوت قبول نہیں کر سکتے. جو اپنے دین کی دعوت پر امت کو بلائے گا, بھلا وہ کسی دوسرے کا دین قبول کر سکتا ہے؟ آپ سوچیں. مسلمان اس بات کو بھول چکا ہے اجتماعی طور پر کہ دعوت کوئی فرض نہیں ہے. اور میں آپ سے خدا کی قسم 100 بار قسم کھا کر کہہ رہا ہوں آپ سے کہ مسلمان اپنے دین کی دعوت کے بغیر اپنے دین پر قائم نہیں رہ سکتا. یہ داعی بن کر رہے گا یا مدعو بن کر رہے گا.